बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कुछ लम्हे बड़े ख़ास होते हैं। वो लम्हे तकदीर के फैसले कर देते हैं, दुनियाएं बदल जाती हैं। आज हम जिस लम्हे की बात कर रहे हैं ये वो घड़ी है जब आसमान की खामोश चालें ज़मीन पर ज़िंदगी के रुख बदलेंगी। 18 महीनों के बाद मार्स और सैटर्न, ये दो बड़े तगड़े प्लेनेट हैं, तो अब इनका मिलाप हो रहा है मिड जनवरी में, और ये एक गैर मामूली मंजर रहेगा। और इसके साथ साथ मरकरी और मरीख का भी मिलाप होगा, यानी कि ताकत और अकल दोनों एक ही जगह पर, एक ही वक्त में, एक ही ज़ोडिएक साइन में, एक ही बुर्ज में, एक ही घर में। तो ये कोई आम वाकया नहीं है। अब देखिए, ये वो लम्हा है जब तमाम ज़ोडिएक साइंस को अपनी एक सही डायरेक्शन मिलेगी। जिस काम में, जिस सिमत में आप लोग मेहनत कर रहे हैं, आपके सामने रास्ते खुलना शुरू हो जाएंगे। आपकी हिम्मत को अकल के साथ रहनुमाई मिलेगी, और इसके साथ साथ फैसले सिर्फ सोचे समझे नहीं होंगे, बल्कि सारे हालातों वाक़यात के साथ साथ एक ज़बरदस्त एनर्जी के साथ होंगे। तो इस लिस्ट में जो सबसे अच्छा और सबसे बड़े फायदे उठाने वाला ज़ोडिएक साइन होगा वो है टॉरस। टॉरियंस वैसे भी बड़े मजबूत लोग हैं, स्लो ज़रूर चलते हैं लेकिन गिरते नहीं हैं। अगर इन्हें मेहनत करना पड़े तो टॉरियंस मेहनत से घबराते नहीं हैं, लगे रहते हैं और एक दिन अपनी मंजिल, अपने मुकाम तक पहुंच जाते हैं। अब देखिए, टॉरियंस, मार्स का ज़ोहल के घर में जाना आप लोगों के लिए एक खामोश इनकलाब होगा। यह ट्रांजिट आपके मुकद्दर खोलेगी, लंबे सफ़र आप लोग कर सकेंगे, गैर मुल्की जो रास्ते हैं वो आपके लिए खुलना शुरू हो जाएंगे। अब देखिए, वो तमाम लोग जो किसी दूसरे मुल्क जाके जॉब या कारोबार करना चाहते हैं, उनके लिए ये एक अच्छा टाइम होगा। नई राहें खुलेंगी, नए मौके मिलेंगे, और ये वक्त उन तमाम टॉरियंस के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा जो कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपकी आमदन किसी दूसरे मुल्क से आती है। जैसे अगर आप फ्रीलांसिंग करते हैं, कोई अपवर्क पर, फाइवर पर काम करते हैं, या आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, या कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपका जो आमदन है उसका ताल्लुक किसी दूसरे मुल्क के साथ जुड़ा हुआ है, तो 16 जनवरी के बाद आपके लिए ये दरवाजे खुलना शुरू हो जाएंगे। अब देखिए, वो तमाम टॉरियंस जो एक लंबे टाइम से ऐसे किसी भी सेक्टर में मेहनत कर रहे थे कि जिसमें आमदन किसी दूसरे मुल्क से आती है। फर्ज करें आप कंटेंट क्रिएटर हैं, आप फ्रीलांसर हैं, आप मेहनत कर रहे थे, तो आप लोगों के वो काम, वो मेहनत जो एक अरसे से आप करते आ रहे हैं और आपको उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा था, तो अब आप लोगों को उसके रिजल्ट नजर आना शुरू हो जाएंगे, मेहनत का फल मिलना शुरू हो जाएगा। और इसके साथ साथ ये वक्त उन लोगों के लिए भी बेहतर साबित होगा जो ऐसे किसी सेक्टर में काम शुरू करना चाहते हैं, मेहनत शुरू करना चाहते हैं, तो अब उन लोगों के लिए राहें खुलना शुरू हो जाएंगी। अब देखिए, अगर आप अब तक ऐसा कोई काम शुरू करना चाह रहे थे और आपके फैसले बार बार किसी वजह से टल रहे थे, अंजाम तक नहीं पहुंच रहे थे, आप काम शुरू नहीं कर पा रहे थे, फ्रीलांसिंग शुरू नहीं कर पा रहे थे, तो अब आप लोग ऐसे काम शुरू कर सकेंगे। तो मिड जनवरी आप लोगों के लिए एक टर्निंग पॉइंट होगा। ये वो वक्त होगा कि जब आप लोग नए शुरू कर सकते हैं, नए काम शुरू कर सकते हैं, नए प्रोजेक्ट शुरू कर सकते हैं, नए कामों की बुनियाद रख सकते हैं, और ऐसे काम, ऐसे प्रोजेक्ट शुरू कर सकते हैं जो आपको लंबे अरसे तक फायदे पहुंचाएंगे। और वैसे भी ये वक्त आपकी हिम्मत बढ़ाएगा, आप खुद को ज्यादा मजबूत महसूस करेंगे, ज्यादा पुरअज़म रहेंगे, आप लोगों को ज्यादा क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ने का मौका मिलेगा।
اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں، ملازمت پیشہ لوگ ہیں، ان کے لیے بھی یہ وقت ایک تبدیلی لا سکتا ہے، ایک چینج کا وقت ہے۔ کوئی نیا عہدہ مل سکتا ہے، کوئی نئی نوکری مل سکتی ہے، یا پھر یہ تبدیلی صرف نام کی نہیں ہوگی، آپ کی اختیارات بڑھیں گے، آپ کے دائرہ کار وسیع ہوں گے، نئے لوگ آپ کے سرکل میں شامل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور جیسے جیسے یہ سال آگے کو جائے گا آپ کے لیے انشاءاللہ یہ بڑے مالی فائدے بھی دے گا۔ خاص طور پر وہ تمام لوگ جو مینجمنٹ کی فیلڈ میں ہیں، فائنانس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، یا کوئی ٹیکنیکل کام کرتے ہیں، فری لانسنگ کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت بہت اچھا، خاموش مگر ایک مضبوط ترقی کا وقت ہوگا۔ کاروباری لوگوں کے لیے بھی یہ وقت نئے معاہدے کرنے کا وقت ہوگا، کوئی نیا ایگریمنٹ کر سکتے ہیں، کوئی نئی شراکت کر سکتے ہیں، پارٹنرشپ پر کوئی نیا کام، کوئی نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ اب آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو لمبے عرصے تک آپ لوگوں کے ساتھ چلیں گے، فائدہ پہنچائیں گے۔ کاروباری لوگوں کی بات ہو رہی ہے، تو اگر آپ کوئی شراکت پر کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت آپ لوگوں کو کچھ بڑے مالی فائدے ضرور پہنچائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سفر کے بھی مضبوط اشارے ہیں۔ مختصر سفر بھی ہوگا، لانگ ٹریول بھی ہو سکتا ہے، بیرون ملک سفر بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ سوشل بھی ہوں گے، مذہبی تقاریب میں جائیں گے، مبارک تقریب میں جا سکتے ہیں، جیسے شادی کی تقریب میں جا سکتے ہیں، کسی روحانی محفل میں جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اب آپ لوگوں کے ایسے نئے تعلقات بنیں گے۔ اب وہ نیا تعلق محبت کا بھی ہو سکتا ہے، یا پھر اگر آپ کی شادی شدہ زندگی ایک عرصے سے کھٹائی میں چل رہی ہے، اختلافات ہیں، دوریاں ہیں، رنجشیں ہیں، تو اب آپ لوگ محسوس کریں گے کہ آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق بہتر ہونے لگا ہے، تعلقات کے اندر خوبصورتی آنا شروع ہو جائے گی، محبتیں بڑھنا شروع ہو جائیں گی، آپ کو اپنے پارٹنر کے اندر پازیٹیو چیزیں نظر آنے لگیں گی، جو آپ کے پارٹنر کے اندر خوبیاں ہیں وہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتے میں ہیں، ان کے لیے بھی یہ وقت رشتے کو آگے بڑھانے کا وقت ہوگا، اور اگر آپ سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، تو یہ وقت نئے رشتے بنائے گا، نئے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں گے، تو کوئی نئی محبت بھی ہو سکتی ہے، یا پھر منگنی یا شادی جیسا معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو دیکھیے سال کا آغاز آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا۔ تو سیاروں کی یہ جو پوزیشن ہے یہ آپ لوگوں کو جس جس سیکٹر میں مدد دے رہی ہے اسی سیکٹر کا میں نے ذکر کیا ہے۔ امید ہے آپ کو اس سے فائدہ ملے گا، اور اگر آپ اپنی کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کی زندگی کے اندر مسلسل مسائل ہیں، رکاوٹیں ہیں، معاملات آگے نہیں بڑھ رہے، تو اس کے لیے ہم آپ کو پرائیویٹلی کنسلٹنسی دیتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو پیمنٹ کرنا ہوتی ہے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کرنا ہوتی ہے، تو ہم آپ کو تمام ریڈنگز ڈیٹیل سے سمجھا دیتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، بہت خوش رہیں، اللہ آپ کے لیے یہ آنے والا سال بہت مبارک ثابت کرے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ سلامت رہیں، بہت خوش رہیں، اللہ حافظ۔ اب بات کرتے ہیں لیبرا کی، کیونکہ یہ جو سیاروں کی پوزیشن بن رہی ہے یہ لیبرا کے لیے بھی بہت اچھی ہے۔ خاص طور پر مرکری اور مارس یہ آپ لوگوں کے لیے ایک خاص تحفہ لے کر آیا ہے۔ تو مرکری مارس کا جو ملاپ ہے یہ آپ کی ڈومیسٹک لائف کو بہت خوبصورت بنائے گا، آپ کی لگژریز بڑھیں گی، گھر کے اندر کمفرٹ بڑھے گا، آرام بڑھے گا، آپ اپنے گھر کو رینوویٹ کر سکتے ہیں، گھر کو بنائیں گے، سنواریں گے، سجائیں گے، گھر کے لیے شاپنگ کر سکتے ہیں، یا گھر کے اندر کچھ ایسی چیزیں خرید کے لائیں گے کہ جس کی وجہ سے آپ کو ذہنی سکون محسوس ہوگا۔ آپ کا جو استھیٹک سینس ہے اس کے مطابق آپ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، رینوویٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ پراپرٹی میں
इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, यानी कोई जायदाद खरीदना चाहते हैं, तो भी ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये वक्त आप लोगों की जिंदगी के अंदर सुकून को बढ़ाएगा, कंफर्ट बढ़ेगा और आपका अपने फैमिली मेंबर्स के साथ भी ताल्लुक खूबसूरत होना शुरू हो जाएगा, रिश्ते खूबसूरत होंगे, अंडरस्टैंडिंग बढ़ना शुरू हो जाएगी। वो तमाम चीज़ें, वो तमाम बातें जिनसे आपको गुस्सा आता था या आप एक चिड़चिड़ापन का शिकार हो जाते थे, तो अब आप लोगों को वो बातें मतलब तंग नहीं करेंगी, परेशान नहीं करेंगी। वो जो चीज़ें अनोइंग लगती थी वो अब आपको अच्छी लगने लगेंगी। आपकी पर्सनैलिटी के अंदर वैसे भी एक बैलेंस आएगा। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, उनके लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत रहेगा। क्योंकि अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं और आप किसी अच्छे टाइम का इंतज़ार कर रहे थे, तो ये टाइम बहुत अच्छा, बहुत मुबारक रहेगा। अब देखिए, वो तमाम लोग जिनकी आबाई जायदाद के हवाले से कोई मामला, कोई झगड़ा चल रहा था, उनके लिए भी ये वक्त एक बेहतरी का वक्त रहेगा। अगर वो कोई झगड़ा था तो वो झगड़ा किसी फैसले की तरफ जाएगा। अगर फैसला हो चुका है और आपको आपका हिस्सा नहीं मिल रहा था, तो अब आपको आपकी जायदाद में से, आपकी आबाई ज़मीन से, आपके आबाई घर से कोई फ़ायदा मिल सकता है, या कोई ऐसा फ़ायदा आपको मिल सकता है, कोई माली फ़ायदा ऐसा मिल सकता है कि जिसमें आपने तो मेहनत नहीं की होगी, लेकिन वो फ़ायदा, वो पैसा, वो दौलत आपके हाथ आ सकती है 16 जनवरी के बाद। तो माली फ़ायदे आप लोगों के पास आएंगे, माली फ़ायदों के नए ज़राए भी खुलेंगे, नए सोर्सेज से आप लोग पैसा बना सकेंगे। यानी अगर आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब के साथ आप कोई कारोबार शुरू कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग करने का मौका मिलेगा। कारोबार कर रहे हैं तो मौजूदा कारोबार को बढ़ा सकते हैं, फैला सकते हैं, और इसके साथ भी आप लोगों के लिए कुछ ऐसे ज़राए खुलेंगे, कुछ ऐसे नए रास्ते, नए दरवाजे खुलेंगे जिनके बारे में आपने पहले कभी सोचा भी नहीं होगा। तो ये वक्त आप लोगों के लिए नई रहमतों का, नई ब्लेसिंग्स का वक्त रहेगा। और इसके साथ साथ घर के अंदर भी खुशी का माहौल बना रहेगा, रिश्तों के अंदर अंडरस्टैंडिंग आएगी। वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं, उनका अपने ससुराल के साथ भी ताल्लुक बेहतर होगा। ना सिर्फ आपका ससुराल के साथ, बल्कि आपका अपनी वालदा के साथ भी ताल्लुक बहुत अच्छा रहेगा। रिश्ते के अंदर बेहतरी आएगी। अगर आपकी वालदा आपसे नाराज़ थी या आप अपनी वालदा से नाराज़ थे, तो अब ये नाराज़गियाँ, ये गुस्से ख़त्म होंगे, मामलात बेहतरी की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। और ये वक्त वैसे भी खुशियों का, खुशहालियों का वक्त रहेगा। तो इंशाल्लाह आप लोगों के मामलात बेहतरी की तरफ ही जाएंगे। तो देखिए, साल का आगाज आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छा रहेगा। तो सैयारों की ये जो पोजीशन है, ये आप लोगों को जिस जिस सेक्टर में मदद दे रही है, उसी सेक्टर का मैंने जिक्र किया है। उम्मीद है आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप अपनी कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, या फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर मुसलसल मसाइल हैं, रुकावटें हैं, मामलात आगे नहीं बढ़ रहे, तो उसके लिए हम आपको प्राइवेटली कंसल्टेंसी देते हैं। उसके लिए आपको पेमेंट करना होती है, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करना होती है, तो हम आपको तमाम रीडिंग्स डिटेल से समझा देते हैं। और जाते जाते दुआ है, अल्लाह आप लोगों को बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे, बहुत खुश रहें। अल्लाह आपके लिए ये आने वाला साल बहुत मुबारक साबित करे। और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। सलामत रहें, बहुत खुश रहें। अल्लाह हाफिज़। अब हम बात करेंगे स्कॉर्पियो की। स्कॉर्पियो आपका रूलिंग लॉर्ड मार्स है और मार्स की पोजीशन बदलेगी मिड जनवरी में। 18 माह का तवील वक्फा है, तो 18 महीनों के बाद मार्स की ये एनर्जीज आपको मिड जनवरी से मिलना शुरू हो जाएंगी। आपके अंदर जुर्रत बढ़ेगी,
آپ کی قوت ارادی مضبوط ہوگی، ول پاور زیادہ مضبوط ہو جائے گی۔ تو اب آپ لوگ کچھ بڑے کام کر سکیں گے، بڑے فیصلے کر سکیں گے، بڑے کاموں کا آغاز کر سکیں گے۔ ایسے کام کہ جو آپ لوگوں کے یہ جو فیصلے ہوں گے یہ آپ کے لیے مبارک ثابت ہوں گے، اور یہ کام جو آپ شروع کریں گے یہ لمبے عرصے تک چلیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ اب آپ لوگ کچھ جو بری عادتیں ہیں اپنی انہیں بھی چھوڑ سکتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کی ول پاور سٹرانگ ہوگی تو آپ لوگ بڑے فیصلے، مشکل فیصلے کر سکیں گے۔ دیکھیے مارس کی یہ جو تبدیلی ہے 16 جنوری کو ہوگی، تو اس وجہ سے آپ لوگوں کے لیے کئی معاملات جو ایک عرصے سے بند تھے وہ اب کھلنا شروع ہو جائیں گے، تو قسمت کے بند دروازے کھل سکتے ہیں۔ اب دیکھیے آپ لوگ سوشل ہوں گے، آپ کا سوشل سرکل بڑھے گا۔ اگر آپ لوگ ایک لمبے ٹائم سے یوں کہہ لیں کہ اکیلے رہ رہے تھے، اپنے کام کے ساتھ زیادہ مصروف تھے، 9 to 5 جاب کر رہے تھے، تو اب آپ لوگوں کا سوشل سرکل بڑھے گا، آپ لوگوں کے اندر ہمت آئے گی، سفر بڑھیں گے، آپ لوگوں کی کمیونیکیشن بڑھے گی، تعلقات میں بہتری آئے گی، اور یہ جو ہمت ہے، یہ جو بہادری ہے، یہ جو نئے تعلقات ہیں، یہ آپ لوگوں کے لیے کئی ایسے معاملات جو رک گئے تھے ان کو کھولیں گے۔ پہلے جو کام بہت مشکل لگتے تھے اب وہی کام آپ لوگ کانفیڈنٹلی بڑے اعتماد کے ساتھ پورے کر سکیں گے، تو آپ کی پروفیشنل لائف میں، آپ کے کریئر میں کامیابی کے امکانات بہت مضبوط ہو جائیں گے۔ مالی فائدوں کو اگر ہم دیکھیں تو کچھ نئے ذرائع بھی کھلیں گے، آمدن کے کچھ نئے ذرائع کھلیں گے، کوئی نئی جاب آفر آ سکتی ہے، کوئی نیا بزنس پرپوزل آ سکتا ہے، یا آپ کے پاس اگر کوئی نیا بزنس پرپوزل ہے تو اس پر آپ کام شروع کر سکتے ہیں۔ آپ کے کاموں کے اندر ویسے بھی ایک بڑی چینج آنے والی ہے، کام کا طریقہ کار بدل سکتا ہے، ٹرانسفر ہو سکتا ہے، کوئی نیا کام شروع کر سکتا ہے، تو کوئی ایک جدت، ایک بڑی تبدیلی کام کی جگہ پر ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف آپ کے گھر کا ماحول بہتر ہوگا، رشتوں کے اندر انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، ہارمنی آئے گی، سکون بڑھے گا، اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ کام کی جگہ پر معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، تو وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں انہیں کوئی نئی ذمہ داری بھی مل سکتی ہے، کوئی نئی ایسی ذمہ داری کہ جس کی وجہ سے آپ کا ورک لوڈ بڑھے گا، لیکن مستقبل میں ترقی بھی آئے گی اور سٹیبلٹی بھی آئے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو سفر کے مواقع بھی ملیں گے، بیرون ملک سفر یا دور دراز جگہوں پر سفر کر سکتے ہیں، اور یہ جتنے بھی سفر ہوں گے یہ سفر وسیلہ ظفر رہیں گے، سفر سے آپ کو فائدے ہی ملیں گے انشاءاللہ، اور اس میں آپ کے بہن بھائی آپ کے لیے سپورٹیو رہیں گے، آپ کی طاقت بنے رہیں گے، تو معاملات آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ تعالی بہتری کی طرف ہی جائیں گے، معاملات رکیں گے نہیں۔ کریئر کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک بڑا ہی حوصلہ افزا قسم کا ماحول نظر آ رہا ہے، اور یہ جو ٹرانزٹ ہے مارس کی آپ لوگوں کے لیے ایک بڑی مضبوط اور سٹرانگ رہے گی۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی طرح کا ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ ایک ٹیم کے اندر رہتے ہوئے کام کر رہے ہیں، ایز اے ٹیم ممبر کام کر رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اسی ٹیم کا لیڈر بنا دیا جائے، آپ کی ترقی ہو سکتی ہے۔ کاروباری لوگوں کے لیے ورک لوڈ بڑھے گا، کیونکہ آپ کے کسٹمرز، آپ کے کلائنٹس بڑھنا شروع ہو جائیں گے، تو آپ لوگوں کو کاروبار بڑھانے کے مواقع بھی ملیں گے۔ کاروبار بڑھانے کے مواقع مطلب ورک لوڈ جب بڑھے گا، کسٹمرز زیادہ ہوں گے، تو آپ اپنی نئی دکانیں کھول سکتے ہیں، نئی برانچز کھول سکتے ہیں۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک بہت ہی پروڈکٹیو ٹائم رہنے والا ہے۔ تو دیکھیے سال کا آغاز آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا۔ تو سیاروں کی یہ جو پوزیشن ہے یہ آپ لوگوں کو جس جس سیکٹر میں مدد دے رہی ہے اسی سیکٹر کا میں نے ذکر کیا ہے، امید ہے آپ کو اس سے فائدہ ملے گا۔ اور اگر آپ اپنی کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں یا پھر آپ کی زندگی کے اندر مسلسل مسائل ہیں، رکاوٹیں ہیں، معاملات آگے نہیں بڑھ رہے،
तो उसके लिए हम आपको प्राइवेटली कंसल्टेंसी देते हैं। उसके लिए आपको पेमेंट करना होती है, अपनी बर्थ डिटेल्स शेयर करना होती है, तो हम आपको तमाम रीडिंग्स डिटेल से समझा देते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आप लोगों को बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे, बहुत खुश रहें। अल्लाह आपके लिए ये आने वाला साल बहुत मुबारक साबित करे। और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। सलामत रहें, बहुत खुश रहें। अल्लाह हाफिज। इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन होगा वो है सजिटेरियस, बुर्ज कौस। सजिटेरियंस, मरकरी और मार्स, ये बड़ा ही एक नायाब मिलाप हो रहा है मिड जनवरी में। तो आप लोगों के लिए ये जो मरकरी और मार्स की एनर्जीज हैं, ये आपकी जिंदगी के अंदर हरकत लेकर आएंगी। फ्लो ऑफ इनकम बढ़ेगा, आप लोग बहुत ज़हीन रहेंगे, समझदारी वाले काम करेंगे, समझदारी के साथ फैसले करेंगे। आपकी बातचीत के अंदर ख़ास तौर पर अगर आप कोई भी ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आप बोल के पैसा बनाते हैं या आप लिख के पैसा बनाते हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त ज़्यादा फ़ायदे का वक्त रहेगा। अब देखिए, वो तमाम लोग जो मार्केटिंग सेक्टर में काम करते हैं, मीडिया, सोशल मीडिया में काम करते हैं, उन्हें अचानक से तरक्की मिल सकती है, अचानक से कुछ बड़े माली फ़ायदे मिल सकते हैं, या कोई गैर मुतवक्के आपको रकम मिल सकती है। तो फ्लो ऑफ इनकम तो इंशाल्लाह आप लोगों का बेहतर होगा ही, लेकिन ये जो अनएक्सपेक्टेड गेन है, जैसे कोई लॉटरी लग जाना, प्राइस बॉन्ड निकल आना, क्रिप्टो करेंसी से अचानक फ़ायदा हो जाना, या कोई ऐसी रकम आपको मिल जाना कि जिसको हासिल करने के लिए, जिसको कमाने के लिए आपने मेहनत ना की हो, तो ये मामला तो जैसे माली हालात जो हैं आप लोगों के लिए इंशाल्लाह उसमें वाज़े बेहतरी आप लोग देखेंगे। वो तमाम सजिटेरियंस जिनकी आमदन एक अरसे से रुक गई थी, तो अब उन लोगों की आमदन भी आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हो जाएगी, पैसा आना शुरू हो जाएगा। और जब पैसा आएगा, खुशहाली आएगी, तो आपके ताल्लुकात के अंदर भी बेहतरी आएगी, क्योंकि फ्रस्ट्रेशन ख़त्म होंगी, मायूसियाँ हटेंगी, ताल्लुकात मजबूत होंगे, मेंटली आप लोग खुद को सेटिस्फाइड महसूस करेंगे, पॉजिटिव एनर्जी रहेगी, सोशल जो आपका वकार है वो बढ़ेगा, लोग आपकी बात को अहमियत देने लगेंगे। तो सफ़र के नए मौक़े भी आपको मिलेंगे, नए ताल्लुकात बनेंगे, नए मौक़े आपको मिलेंगे, आगे बढ़ने के मौक़े मिलेंगे। तो 16 जनवरी के बाद आप लोगों के लिए यूँ कहें कि वो एक खुशकिस्मती वाला टाइम शुरू होगा, और इसमें पैसा भी आएगा, प्रॉपर्टी भी आएगी, प्रोफेशनल ग्रोथ भी आएगी। तो देखिए, साल का आगाज़ आप लोगों के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छा रहेगा। तो सैयारों की ये जो पोजीशन है, ये आप लोगों को जिस जिस सेक्टर में मदद दे रही है, उसी सेक्टर का मैंने जिक्र किया है। उम्मीद है आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप अपनी कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, या फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर मुसलसल मसाइल हैं, रुकावटें हैं, मामलात आगे नहीं बढ़ रहे, तो उसके लिए हम आपको प्राइवेटली कंसल्टेंसी देते हैं। उसके लिए आपको पेमेंट करना होती है, अपनी बर्थ डिटेल्स शेयर करना होती है, तो हम आपको तमाम रीडिंग्स डिटेल से समझा देते हैं। और जाते जाते दुआ है अल्लाह आप लोगों को बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे, बहुत खुश रहें। अल्लाह आपके लिए ये आने वाला साल बहुत मुबारक साबित करे। और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। सलामत रहें, बहुत खुश रहें। अल्लाह हाफिज। इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है एक्वेरियस, बुर्ज तल। एक्वेरियंस, साल 2026 का आगाज ही आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी एनर्जी के साथ हो रहा है, और एनर्जी भी बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि एनर्जी सैयारों के कमांडर मार्स की होगी। और मार्स आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त फोर्स लेकर आएगा। और इसके साथ मरकरी की अकल, हिसाब किताब, कैलकुलेशंस, ये मरकरी भी आपको सपोर्ट करेगा, क्योंकि ये दोनों प्लैनेट्स इकट्ठे हो रहे हैं कैप्रिकॉर्न में। तो अगर एस्ट्रोलॉजिकली हम देखें तो मरकरी जो है ये आपकी बोलचाल, आपके कारोबार, आपकी मुइशत, आपके बैंकिंग के मामलात, आपकी जहानत
یہ تمام چیزیں مرکری کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور مارس آپ کی ہمت، جرت، پراپرٹی، آپ کی پریکٹیکلٹی، یہ تمام چیزیں مارس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ تو ان دونوں کا جو میلاپ ہے وہ آپ لوگوں کے لیے خوش بختی کے پیغام لے کر آئے گا۔ تو سیاروں کا یہ جو جوڑ ہے آپ کے ذائچے کے کریئر اور کاروباری گھر میں بن رہا ہے، اور اسی وجہ سے جاب، ملازمت، تجارت، ان تمام چیزوں میں آپ نمایاں ترقی دیکھیں گے۔ آگے بڑھنے کے مواقع پیدا ہوں گے، نئے امکانات پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے، راستے کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ جو لوگ جاب کر رہے ہیں انہیں آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے۔ کاروباری لوگوں کے لیے یہ کچھ اہم مالی فائدوں کا ٹائم ہوگا۔ کچھ بڑے آپ فیصلے کر سکتے ہیں، کاروبار کے اندر تبدیلی کے فیصلے، آگے بڑھنے کے فیصلے، اگلے سال کا لائحہ عمل، کچھ ایسے بڑی چیزیں، کچھ بڑے فیصلے آپ کر سکتے ہیں جو آنے والے دنوں میں، آنے والے مہینوں میں آپ لوگوں کو کچھ بڑے فائدے پہنچائیں گے۔ خاص طور پر وہ تمام لوگ جو کسی بھی سیکیورٹی ادارے میں کام کرتے ہیں، جیسے فوج، پولیس میں کام کرتے ہیں، آپ اگر ڈاکٹر ہیں، سرجیکل کسی کا کام کرتے ہیں جیسے سرجن ہیں، یا ریئل اسٹیٹ سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بہت سازگار رہے گا۔ اور اگر آپ ان سیکٹرز میں قسمت آزمانا چاہتے ہیں، کریئر بنانا چاہتے ہیں، تو یہ دور بہت موزوں رہے گا، کیونکہ اس وقت آپ کے فیصلوں کے اندر جرت بھی رہے گی اور کامیابیاں بھی آپ لوگوں کو ملیں گی۔ آپ کے اپنے بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ، خصوصاً بڑے بھائی کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے۔ کام کی جگہ پر آپ کے اپنے سینئرز، باسز کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے، بڑے خوبصورت ہو جائیں گے۔ اور گھر میں آپ کا اپنے والد کے ساتھ تعلق بہت بہتر ہو جائے گا، انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، آپ کے والد کی دعائیں یا ان کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی، اور گھر میں بھی آپ کو عزت ملے گی، خاندانی وقار میں اضافہ ہوگا۔ تو جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں، جو آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ بھی آپ کی بات کو اہمیت دیں گے۔ تو دیکھیے، سال کا آغاز آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا۔ تو سیاروں کی یہ جو پوزیشن ہے، یہ آپ لوگوں کو جس جس سیکٹر میں مدد دے رہی ہے، اسی سیکٹر کا میں نے ذکر کیا ہے۔ امید ہے آپ کو اس سے فائدہ ملے گا۔ اور اگر آپ اپنی کیلکولیشنز لینا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کی زندگی کے اندر مسلسل مسائل ہیں، رکاوٹیں ہیں، معاملات آگے نہیں بڑھ رہے، تو اس کے لیے ہم آپ کو پرائیویٹلی کنسلٹنسی دیتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو پیمنٹ کرنا ہوتی ہے، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کرنا ہوتی ہے، تو ہم آپ کو تمام ریڈنگز ڈیٹیل سے سمجھا دیتے ہیں۔ اور جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، بہت خوش رہیں۔ اللہ آپ کے لیے یہ آنے والا سال بہت مبارک ثابت کرے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ سلامت رہیں، بہت خوش رہیں، اللہ حافظ۔